पेट में, महेश्वरम में भी आईटी टावर, स्टेडियम ला रहे हैं। खुली कुतुब शाह स्टेडियम को टेकअप किया जा रहा है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पे लाया जा रहा है। मुगलपुरा और फिर बहादुरपुरा में स्विमिंग पूल में इसका रेनोवेशन हो रहा है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पे ला रहे हैं। चारमीनार पेडेस्ट्रियनाइजेशन प्रोजेक्ट को टेकअप किया जा रहा है, पार्किंग लॉट्स बनाए जा रहे हैं। मुर्गी चौक का रेनोवेशन और पूरा नया बन रहा है, क्लॉक टावर बना है, लाल बाजार में फसाड आ रहा है, मीर आलम मंडी का काम हो रहा है। अरे बताओ कि कौन सा काम नहीं हो रहा है? काम हो रहा है, काम कर रहे हैं। अरे दिल पर हाथ रख कर कह दो, हिंदुस्तान के किसी और पुराने शहर को चले जाओ और फिर कह दो कि हैदराबाद का पुराना शहर हिंदुस्तान के दूसरे पुराने शहरों से खराब है। बता दो आप क्या हाल है। हिंदुस्तान के दूसरे हिस्सों में कमजोर पिछड़े हुए तबकात व मुसलमान की बस्तियों को नजरअंदाज किया जाता है, उनके इबादत गाहों से आजान को बंद करने की बातें की जाती हैं, मसाजिदों को बंद करने की बात कहती जाती है, हिजाब को खींचने की बात की जाती है, हिजाब के नाम पर तालीम से महरूम रखा जा रहा है। अरे बताओ, बीफ के नाम पर मारा व पीटा जा रहा है, लिंचिंग के नाम पर जान से मार दिया जा रहा है। अरे बताओ, क्या ऐसा कुछ आपके साथ हो रहा है? अरे आप है, आपका इत्तेहाद है, आपकी जमाती वाबस्तगी है और मजबूत क़यादत है। इस वजह से न सिर्फ हम महफूज हैं, हमारी इज्जतें महफूज, हमारी आबरू महफूज, हमारी बस्तियां महफूज, हमारे बच्चे महफूज, हमारी बच्चियां बगैर किसी डर के हिजाब करती हुई, अपने इम्तिहानात में शिरकत करती हुई अव्वल दर्जे में कामयाब हो रही हैं। ये जमात की ताकत है, क़यादत की ताकत है। अरे हम जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा करें कम है कि हमारी अपनी जमात है, हमारा इत्तेहाद है, हम सब हैं। अल्लाह सलामत रखे, सेहत के साथ रखे, हमारी उम्रें भी अल्लाह हमारे सदर नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी को दे दे। क्या बेबाकी है, तन्हा खड़ा है पार्लियामेंट में, न डरता है न घबराता है और इज़हार हक से कभी मुंह नहीं मोड़ता। क्या कोई है इतनी जुर्रत वाला, इतनी हिम्मत वाला, बेबाकी से आपकी तर्जुमानी करने वाला, हक बयान करने वाला? अरे दारुस्सलाम के इस मैदान में, पुराने शहर की गलियों में अपनों के सामने खड़े होकर तकरीर करना बड़ा आसान है, लेकिन अपने दुश्मनों के दरमियान में खड़े होकर तकरीर करना बड़े हौसले और हिम्मत का काम है। वो हौसला, वो हिम्मत हमारे पास है, हमारे सदर के पास, हमारे सदर के पास है। सीए हो, एनआरसी हो, तलाक़ सलासा हो, वक्फ बिल हो, या गिरफ्तारियां हो, या फिर इंसाफ की लड़ाई हो, लड़ रहा है, लड़ रहा है, लड़ रहा है, अकेला खड़ा है,
اکیلا چل رہا ہے, اکیلا محاورہ کر رہا ہے, اپنی زندگی کی پرواہ کیے بغیر آپ کی حق کی لڑائی لڑ رہا ہے, لڑائی لڑ رہا ہے آپ کے لیے, آپ کے وقار کے لیے, آپ کی عزت کے لیے, آپ کی شان, آپ کی شوکت, آپ کی عظمت کے لیے, آپ کے بلند مقام کے لیے. آج اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے بزرگوں نے 66 سال پہلے مجلس کا احیا کر کر ہم کو یہ دن دیکھنے کا موقع دیا. اگر احیاء مجلس نہ ہوتی تو شاید کچھ نہ ہوتا. یہ میدان شاید کوئی عمارتیں ہو جاتی. ارے میں بات کہہ رہا ہوں اور بڑے ہی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں. دیانتدار, ایماندار دادا اور دیانتدار, ایماندار, مخلص باپ کا دیانتدار, ایماندار بیٹے کا نام اسد الدین اویسی ہے. ایماندار, دیانتدار, دور اندیش, فخر ملت, وہ ایماندار, وہ دور اندیش, وہ مصیبتوں میں ثابت قدمی سے کھڑے رہنے والے سالار ملت کا اور فخر ملت کا جانشین ہے یہ نقیب ملت جو آپ کی نمائندگی کر رہا ہے. آپ کو, ہم کو اپنی جماعت کی اہمیت کو سمجھنا ہوگا, اس کی طاقت کو سمجھنا ہوگا اور اپنی قیادت کو مضبوط کرنا ہوگا. ارے ہم نے تو اپنی زندگی جی لی اور بالخصوص میں تو اپنی دوسری زندگی جی رہا ہوں. نہیں تو آج سے 14 سال پہلے ہی اس دنیا سے چلا گیا ہوتا. ارے وہ دعائیں تھیں آپ کی, وہ منتیں تھیں آپ کی, وہ کعبے کا طواف تھا آپ کا, وہ سبز گنبد والے کے پاس میری سانسوں اور میری حیات کے معروضے تھے. میری ماں کی دعائیں تھیں, میرے بھائی کی دعائیں تھیں, آپ سب کی دعائیں تھیں کہ زندہ ہوں آپ سے مخاطب ہوں. جب تک زندہ ہوں ان دعاؤں کے خرچ کو ادا نہیں کر سکتا, نہیں کر سکتا. صرف زبانی جمع خرچ نہیں, اکبر الدین اویسی اور اکبر اویسی کی اولاد اپنے جسم کی چمڑی بھی نکال کر اگر آپ کی قدموں کی نظر کر دے, جوتیاں بنا دے, تب بھی میں آپ کے دعاؤں کا حق ادا نہیں کر سکتا, نہیں کر سکتا, نہیں کر سکتا. اور یہی دعائیں ہیں جو ہزاروں بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کر رہے ہیں. یہی دعائیں ہیں کہ خواتین کو اسکل ڈیولپمنٹ کی ٹریننگ دی جا رہی ہے. یہی دعائیں ہیں کہ ایبسیٹ کی فری کوچنگ ہے. یہی دعائیں ہیں کہ نیٹ کی فری کوچنگ ہے. یہی دعائیں ہیں کہ انجینئرنگ کی فری کوچنگ ہے. یہی دعائیں ہیں کہ جی ایس ٹی کی فری کوچنگ ہے. یہی دعائیں ہیں کہ آئلس کی فری کوچنگ ہے. یہی دعائیں ہیں کہ جے ای کی فری کوچنگ ہے. یہی دعائیں ہیں کہ آج ہزاروں کہہ رہا ہوں جنرل وارڈز اویسی واسرا ہاسپٹل میں فری ہے, 3 ٹائم کے کھانے کے ساتھ فری ہے. یہی دعائیں ہیں کہ نارمل ڈیلیوری فری ہے.